मामा क्या कहना, अत्तार का चेहरा, क्या कहना, अत्तार की दाढ़ी, क्या कहना, अत्तार का कुर्ता, क्या कहना, अत्तार की खुशबू, क्या कहना, अत्तार की खुशबू, क्या कहना, अत्तार का चलना, क्या कहना, अत्तार का उठना, क्या कहना, अत्तार का बोलना, क्या कहना, अत्तार का हंसना, क्या कहना, अत्तार का देखना, क्या कहना, अत्तार की चादर, क्या कहना, अत्तार का चश्मा, क्या कहना, अत्तार का देखना, क्या कहना। अत्तार की निगाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दुनिया में वाहिद ऐसी जमात है कि जिसका गुजारा किस्से कहानियों पर है और इमाम से लेकर मुक्तदी तक सारे के सारे जाहिल और अजल हैं। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाओ कि ये मस्जिदें अल्लाह का घर हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र होना चाहिए, लेकिन ये ऐसे जाहिल हैं कि सिर्फ अत्तार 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 के उठने को सलाम और बैठने को सलाम और देखने को सलाम। ओ खुदा दे बंदे, अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया, नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस हैं, और मस्जिद के अंदर तुम बैठ कर इतनी बेहयाई और यानी हट धर्मी से सिर्फ अत्तार के अलावा और कोई बात ही नहीं है। तो दूसरा क्लिप इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है, दूसरा क्लिप भी मैं आपको सुनाऊंगा। हालांकि मस्जिद के अंदर फरमाया कि मस्जिदें जो हैं ये अल्लाह का घर हैं, फ़ला तदउ मअल्लाहि अहदन, अल्लाह के साथ अल्लाह के अलावा किसी और को ना पुकारो। मस्जिदें अल्लाह का घर हैं, मस्जिदों में बैठकर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया जाए। कोई मुस्तनद बातें जो कुरान और हदीस से रिलेटेड हों। इस जमात की खासियत ये है कि किस्से कहानियों पर और बुज़ुर्गों के वाक़यात पर इनका भी गुजारा है, और इनके जो आइमा कराम हैं, मुक्तदा हैं, पेशवा हैं, इन सब का गुजारा इन किस्से कहानियों पर है। इल्म नाम की कोई चीज़ इस जमात के अंदर है ही नहीं, सिवाय फ़लाँ बुज़ुर्ग ने ये किया और फ़लाँ बुज़ुर्ग ने ये किया। और माशाल्लाह जितने आगे बैठे हुए हैं वो भी झूम झूम के नारे लगा रहे हैं, अत्तार अत्तार। और अल्लाह का नाम लो, कोई खुदा का खौफ करो, कोई नबी पाक सल्लम का नाम लो, कोई कुरान की तिलावत सुनाओ लोगों को, कोई हदिया नात पेश करो। ये क्या तुमने लोगों को जहालत के अंदर डुबो रखा है। तो बहरहाल ऐसा करने वालों पर अफसोस होता है कि लोगों को किस तरफ लेके जा रहे हैं। ये पाबा चानी जो है इनका बड़ा कितना गुमराह कर रखे आवाम को, लेकिन फिर भी ये खुश हैं। तो बहरहाल अफसोस होता है लोगों को देखकर। तो आगे मैं आपको एक और क्लब भी दिखाता हूँ। आला हज़रत बरेलवी फरमाते हैं, किबला वकील जी, आला हज़रत बरेलवी फरमाते हैं, मैं जा रहे सर रामपुर, नाल सन मेरे घर वाले, औरतां शौरतां सारियां नाल सन, रेल गड्डी जांदी कोई नहीं सी, असी बह गए दांद गड्डी ते। वो अपने अपने इस इलाके च क्या दे बैल गड्डा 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 वही गड्डा, उस गड्ढे ते बह गए आला हजरत, दांद अगे सन जुगड़े हुए, आला हजरत के नाल आला हजरत दियां खवातीन मशीरा वगैरह। आला हजरत फरमाते हैं गलती से उस चलाने वाले ने, गड्ढा चलाने वाले ने रामपुर जा रहे थे तो गलती से उसने दरिया की रास्ता इख्तियार किया, दरिया के करीब से गुजरा, गड्ढा गया दल दल में फंस। हाजिर हो, हाजिर हो, हाजिर हो ना, गड्ढा गया फंस दल दल विच। आला हजरत बरेलवी फरमाते हैं उन्हें मारिया जोर दांदा आले, तो दांदा वो छिटके रसियां दांत जोर लावन, जहां जहां जोर लावन गड्ढा विच लेंदा जाए। ऐसा जी, जहां जहां जोर लावन गड्ढा थले लेंदा जाए। टैर अद्धे अद्धे खुब गए तो गोडियां तो ज्यादा तक दांत खुब गए। मैंने पता लग गया इन्हें निकलना नहीं। मैं अल्लाह पाक का जिक्र किया, हजूर ते दरूद पढ़िया, तो मैं आख्या बाबा बगदाद वाले
گڈا پھنس گیا، گڈا پھنس گیا۔ آگے اتنے میں ایک بابا آیا، وہ ہے میرے کول آیا، انہیں آگیا پتر احمد رضا کی گل، میں آگیا گڈا پھنس گیا۔ انہوں نے کہا یہ بھی کوئی بات ہے؟ یہ جملہ سنو، کاش کہ آپ کو اس جملے کی، جس طرح امب چوسن دی لذت ہوتی ہے، ہر جملے دی لذت ہوتی ہے۔ امب میٹھا ہوئے تے بڑا قرار تے مزہ دیتا ہے، تے گل بھی میٹھی ہوئے تو بڑا مزہ دیتی ہے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں میں کیا جناب گڈا پھنس گئے، انہوں نے کہا یہ بھی کوئی بات ہے، یہ بھی کوئی بات ہے۔ میں کہا غریب نواز دل دل ہے، دل دل ہے، غریب نواز کیا ہے؟ انہوں نے کہا پھر میں کہا پھنس گئے ہیں پر ہے بھی پھنسے بھی دل دل بھی۔ انہوں نے کہا کوئی نہیں نکل جائے گا۔ میں کہا حضور دل دل بھی پھنسے ہے، کہ کوئی نہیں ہمارا کام ہی یہ ہے روز نکالنا، ہمارا کام ہی یہ ہے روز پھنسوں کو، یہ کہہ کر ٹائر کو ہاتھ لگایا اور بولے چلو، تو گڈا چک کے باہر آ گیا۔ اعلیٰ حضرت نے کہنے دسی نہیں ہے گل، عرصہ گزر گیا، واقعہ بتاتے تھے بزرگ کا نہیں بتاتے تھے۔ ایک دیارے اینڈ لیٹے ہوئے تو مفتی امجد علی بارے شریعت والے پیر پہ دباون تو موج وچ تک کیا کرنے لگے اعلیٰ حضرت جی وہ بابے تک دس دیو کون ہے؟ تو اینڈ اکھاں پٹ کے احمد رضا بولے مفتی جی تمہیں نہیں معلوم جس کی 11ویں کھاتے ہیں وہی تو تھا۔ ہونا کو نعرہ رسالت۔ تو فرشتے تو آئے ہونے تھے لیکن میرا بابا ضرور آیا، بابا ضرور آیا، اور واللہ باللہ تاللہ ہے کتابی گلہ میں نہیں کر رہا۔ تسی تمہاں کہ بھائی یہ واقعات کتابی سنایا نا، اگر وہ فقیر گناہگار درویش وہ باتیں شروع کر دے جو مشاہدہ کے ساتھ تعلق۔ جی ناظرین، یہ اور ہستی ہیں جو لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ مشکلات سے نکالنے والے، پریشانیوں سے نکالنے والے صرف ہمارے بڑے حضرت جی، اور خدا حالانکہ اللہ جل شانہ وحدہ لا شریک ذات ہے، نفع نقصان کا مالک، عزت کا مالک، ذلت کا مالک، لوگوں کی مشکلیں حل کرنا یہ اللہ کے ذمہ ہے۔ تو اللہ کو چھوڑ کر اب یہ سارے معاملات جو ہے انہوں نے اپنے بڑوں کے ذمہ لگا دیے، حالانکہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس پوری کائنات کے اندر ایک ذرہ کے برابر بھی تصرف کا حق حاصل نہیں ہے۔ ایک ریت کا ذرہ بھی اللہ کے علاوہ اور کوئی بنانے والا نہیں۔ اور یہی مشرکین مکہ کا حال تھا کہ جب ان کی کشتی دریا کے اندر ڈوبنے لگتی تھی اس وقت کہتے کہ ہم خالصتاً اللہ کو مانتے ہیں، یا اللہ ہمیں یہاں سے بچا لے۔ اور آج کے ان لوگوں سے تو وہ مشرکین مکہ ہی صحیح تھے کہ وہ ہر پریشانی کے عالم میں جہاں پہ ان کی کشتی ڈوبنے لگتی تھی وہ اللہ کو پکارتے تھے۔ یہ اتنے بڑے مشرک، اللہ معاف کرے، کہ جہاں کشتی ڈوبتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، یا غوث اعظم، ہم سکول میں پڑھاتے تھے تو ایک دفعہ بادل بڑا گرجنے لگا تو کلاس کے اندر سے بچوں نے آوازیں شروع کر دیں، یا غوث اعظم، یا غوث اعظم۔ اور میں نے کہا یہ کیا معاملہ ہے؟ تو انہوں نے کہا جی اگر بادل گرجنے لگے تو یا غوث اعظم لو تو بادل جو ہے وہ تھم جاتا ہے، چپ کر جاتا ہے، یعنی غوث اعظم کے پیران پیر کے نام سے بادل ڈرتا ہے۔ اللہ معاف کرے، اتنا بڑا شرک لوگوں کے اندر، اور یہ سارا قصور انہی مولویوں کا ہے جنہوں نے عوام کو گمراہ کیا ہوا ہے۔ تو کیا مرنا نہیں ہے؟ تو میرے بھائیو ہمارا یقین یہی ہو کہ اللہ کی ذات علی سب کچھ کرنے والی ہیں، اللہ کے علاوہ اور کوئی دنیا میں کسی کو تصرف کا حق حاصل ہی نہیں ہے۔ بہرحال اللہ ہدایت عطا فرمائے،
کہ مسجدوں کے اندر بیٹھ کر اطار اطار کے نعرے لگانا، غیر اللہ کو پکارنا، غیر اللہ کی تعریفیں کرنا، یہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ اللہ ہی ہدایت نصیب فرمائی۔